अफ्रीका का वो इलाका जहां लड़कियों की मंडी लगती है। इब्राहिम ट्रावरे का क्रैकडाउन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, दुनिया मरीख पर जाने की बात कर रही है। मसनूई जहानत, रोबोट्स, खलाई स्टेशन, बल्कि इंसान चांद से आगे निकल चुका है। लेकिन इसी दुनिया के कोने में अफ्रीका में एक ऐसा मंजर मौजूद है जो इंसान की रूह को झंझोड़ देता है। एक बाजार है, यहाँ कोई चीज़ नहीं बेची जाती बल्कि लड़कियाँ खड़ी होती हैं। जी हाँ, सिर्फ 15 से 20 साल की कम उम्र लड़कियाँ, जिनकी आंखों में ख्वाब नहीं बल्कि खौफ समाया हुआ है। वो ना मुकम्मल जवान हैं, न बचपन से बाहर निकली हैं, लेकिन फिर भी इनकी नीलामी हो रही है। बाजार के बीच इनके जिस्मों पर नजरें चलती हैं, ज़बानें कीमतें लगाती हैं और वो खामोशी से खड़ी रहती हैं, क्योंकि उन्हें मालूम है कि चीखने से कुछ नहीं बदलेगा। ये सब कुछ हो रहा है आज इसी सदी में, इसी ज़मीन पर जहां औरत के हकूक़ के नारे गूंजते हैं, लेकिन इसी सन्नाटे में एक आवाज़ गूंजी है, बस बहुत हो गया। ये आवाज़ है इब्राहिम ट्रावरे की, बर्किना फासो के नौजवान सदर की। एक ऐसा लीडर जिसने जुल्म के सिस्टम को ललकारा है। नाजरीन, अफ्रीका के कुछ इलाकों में आज भी एक ऐसा वक्त आता है जब फसलें तैयार होती हैं और इसी मौसम में वहाँ एक मखसूस बाज़ार लगाया जाता है। लेकिन ये बाज़ार आम नहीं होता, यहाँ लड़कियों को खरीद और बेचा जाता है। ये सब कुछ आज भी हो रहा है। लड़कियों को दुल्हन की तरह तैयार करके इस बाज़ार में लाया जाता है। बाज़ार में खरीदार मौजूद होते हैं, कुछ मकामी और कुछ दूसरे शहरों से आए हुए। लड़कियों को लाइन में खड़ा किया जाता है। इनकी उम्र, जिस्म, रंगत और बातचीत सब पर नज़र डाली जाती है, फिर बोली लगती है। इनकी कीमतें ऐसी होती हैं कि सुनकर दिल दहल जाए। कभी एक बकरी पर लड़की बिक जाती है, कभी एक मोबाइल फ़ोन पर, और कभी सिर्फ चंद हज़ार CFA फ्रांक पर, जो पाकिस्तानी करेंसी में चंद 100 रुपए बनते हैं। अफ्रीका में औरत की फ़रोख्त कोई नई बात नहीं, ये रिवायत सदियों पुरानी है। कबायली निज़ाम, जंगें, गुर्बत, सब ने औरत को सौदा बनाया। कभी मवेशियों के बदले, कभी ख़ानदान के बोझ से निजात के लिए बेटी बेच दी जाती है। नाजरीन, ये सवाल सबसे पहले जहन में आता है कि अफ्रीका का वो इलाका जहां लड़कियों की मंडी लगती है, ये बाज़ार कहाँ है? तो ये बाज़ार अफ्रीका के मगरबी इलाके में बर्किना फासो, माली, नाइजर और चाड जैसे ममालिक के बीचों बीच एक खामोश मगर खौफनाक नेटवर्क की सूरत में फैला हुआ है। यहाँ कोई बैनर नहीं लगता, कोई दुकान का बोर्ड नहीं होता, लेकिन सब जानते हैं कौन बेच रहा है और कौन खरीदने आ रहा है। इन बाज़ारों को मकामी ज़बानों में ख़वातीन की मंडी कहा जाता है। इन मंडियों का वजूद सरकारी नक्शों में नहीं, लेकिन वहाँ की ज़मीन, हवा और दीवारें सब कुछ जानती हैं। यहाँ रोज़ाना सैकड़ों कम उम्र लड़कियाँ लाई जाती हैं, कुछ अगवाशुदा, कुछ गुर्बत से मजबूर होकर खुद बेची गई, और कुछ ऐसी जिन्हें उनके वालिदैन ने चंद पैसों के इज्जत से रुखसत कर दिया। ये लड़कियाँ सिर्फ बेची नहीं जाती बल्कि आर्डर पर बैनुल अक़वामी गाहकों को फराहम की जाती हैं। इनमें से कुछ लड़कियां यूरोप, मशरक़ वस्ता और एशिया तक स्मगल की जाती हैं। एक बार जो इस बाज़ार में आई, उसकी शनाख्त, उसका नाम, सब कुछ मिटा दिया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे हुकूमतें कहाँ हैं, पुलिस क्या करती है, क्या कोई कुछ नहीं करता? तो सुनिए, यही वो लम्हा है जहाँ इब्राहिम ट्रावरे की कहानी शुरू होती है। एक ऐसा लीडर जिसने इन बाज़ारों की मौजूदगी को ख़तरा नहीं बल्कि ऐलान जंग समझा। इब्राहिम ट्रावरे ने इक़्तिदार में आते ही इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी बनाई। उन्होंने खुफिया बाज़ारों पर छापे मारे, दर्जनों लड़कियां बाजियाब करवाईं। उन्होंने क़वानीन में सख्ती की, यहाँ तक कि उम्र कैद या सज़ाए मौत के अहकामात दिए। इनकी हुकूमत ने ख़वातीन की तालीम, मुआशी आज़ादी और तहफ़्फ़ुज़ के लिए कई प्रोग्राम शुरू किए। इनका पैगाम है, जब तक औरत महफूज नहीं, मुआशरा आज़ाद नहीं। नाजरीन, अफ्रीका के कई हिस्सों में औरत की ज़िंदगी एक अज़ियतनाक हकीकत का नाम है। इसे मर्द की मलकियत समझा जाता है, एक ऐसी शय जिस पर उसका इख्तियार ना हो, ना आवाज़। बचपन की दहलीज पार करने से पहले ही उसे ब्याह दिया जाता है या बाज़ार में फ़रोख्त कर दिया जाता है। लड़कियों को तालीम से महरूम रखा जाता है क्योंकि इल्म को मर्दों का हक समझा जाता है और औरत का काम सिर्फ खिदमत और खामोशी माना जाता है। ना उसकी राय की कोई वक़्त होती है, ना उसके ख्वाबों की कोई कीमत। ये वो मुआशरा है जहाँ बेटी को बोझ और औरत को गुनाह का साया समझा गया। लेकिन अब एक तब्दीली की हवा चल पड़ी। बर्किना फासो के नौजवान इस्लामी सदर इब्राहिम ट्रावरे ने इन जालमाना रवायात को चैलेंज किया।
وہ صرف حکومت نہیں چلا رہے، وہ ذہنوں کو آزاد کر رہے ہیں۔ وہ دیہی علاقوں میں جا کر عوام کو شعور دے رہے ہیں کہ عورت کوئی بوجھ نہیں بلکہ قوم کی بنیاد ہے۔ ٹراورے تعلیم کو ہر لڑکی کا حق قرار دے چکے ہیں اور ان کی حکومت نے خواتین کی تعلیم، معاشی خود مختاری اور قانونی تحفظ کے لیے نئے پروگرام شروع کیے ہیں۔ ناظرین، یہ افسوسناک حقیقت بھی سن لیجئے کہ افریقہ کے بعض قبائلی نظاموں میں عورت کو ایک سودے کی حیثیت دی جاتی ہے۔ کہیں وہ جنگ کے بعد فتح کا انعام سمجھی گئی تو کہیں قحط، غربت یا قبیلائی رسومات نے اسے بازاروں کی زینت بنا دیا۔ بیٹیوں کو مال مویشیوں کے بدلے بیاہ دینا یا محض خاندان کے بوجھ سے چھٹکارا پانے کے لیے بیچ دینا، یہ سب برسوں سے ہوتا آیا ہے۔ یہ صرف ظلم نہیں بلکہ ایک ایسی خاموش غلامی ہے جو نسل در نسل چلتی آئی ہے۔ بلکہ افریقہ میں ایک ایسا علاقہ بھی ہے جہاں باقاعدہ خفیہ کیمپ بنائے گئے۔ یہ کیمپ چھپے ہوئے ہیں لیکن ان کی دیواروں کے پیچھے ایک انسانیت سوز سچائی چھپی ہے۔ ان میں کم عمر بچیوں کو رکھا جاتا ہے، ان کی تربیت کی جاتی ہے، لیکن یہ تربیت تعلیم یا ہنر کی نہیں بلکہ غلامی کی ہوتی ہے۔ انہیں غیر ملکی زبانیں سکھائی جاتی ہیں، جسمانی مشقیں کروائی جاتی ہیں اور ذہن کو اس قدر قابو میں لایا جاتا ہے کہ وہ احتجاج نہ کر سکیں، سوال نہ کر سکیں، بس خاموشی سے حکم مانیں۔ انہی کیمپوں میں ایک کہانی چند دن پہلے سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی۔ ایک لڑکی جس کا نام تھا لینا ایک خوبصورت معصوم سی بچی تھی جو صرف ٹیچر بننے کا خواب دیکھتی تھی، لیکن غربت نے اس کے خواب بیچ ڈالے۔ کچھ لوگ اس کے گھر آئے، اس کے والد سے بات کی اور لینا کو ایک قیمت پر بیچ دیا گیا۔ اسے ایک خفیہ کیمپ میں لے جایا گیا، وہاں اس کے بال کاٹے گئے اور اس کی شناخت مٹا دی گئی۔ اس نے اس کا نام، اس کی بولی اور اس کی آزادی چھین لی۔ اسے زبردستی غیر ملکی زبانیں سکھائی گئیں اور غلامی کے لیے تیار کیا گیا۔ اگر وہ احتجاج کرتی تو اسے کھانے سے محروم رکھا جاتا یا بجلی کے جھٹکے دیے جاتے۔ پھر ایک دن ایک خریدار آیا، ایک سیاہ فام شخص۔ اس نے چند نوٹ پھینکے اور لینا کو ساتھ لے گیا۔ اس نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا اور لینا اپنی ماں، اپنے گاؤں اور اپنے خوابوں سے ہمیشہ کے لیے دور ہو گئی۔ ناظرین، لینا صرف ایک کہانی نہیں بلکہ ایک علامت ہے ان بچیوں کی جو غربت، جہالت اور انسانی درندگی کا شکار ہو کر گمنامی میں زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ یہ کیمپ آج بھی موجود ہیں، یہ سوداگری آج بھی ہو رہی ہے۔ سوال یہ ہے کہ ہم کب تک چپ رہیں گے؟ ناظرین، اسلام سے پہلے عرب میں بھی لڑکیوں کا سودا ہوتا تھا۔ انہیں صرف اس لیے بیچا جاتا تھا کہ ان کی کمائی سے مرد پیسہ کماتے تھے، جیسے وہ کوئی غلام یا مالی تجارت ہوں۔ عورت کا وجود اکثر خاندان کے لیے شرمندگی سمجھا جاتا، یہاں تک کہ کئی لوگ زندہ بچیوں کو مٹی میں دفن کر دیتے تھے۔ تب دنیا کے افق پر ایک روشنی نمودار ہوئی، اور وہ روشنی جس کا نام تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ رحمت للعالمین نے جب دنیا کو پیغام دیا تو سب سے پہلے عورت کو انسان کا درجہ دیا۔ اسلام نے اعلان کیا، عورت نہ تو بوجھ ہے نہ مال تجارت، وہ عزت ہے اور اس کی کمائی اس کی اپنی ہے۔ بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف الفاظ میں فرمایا، جو مرد کسی عورت کو بیچ کر یا اس کی کمائی سے نفع کماتا ہے، اس کی کمائی حرام ہے۔ الحمدللہ، اسلام وہ پہلا نظام تھا جس نے عورت کو جائیداد، وراثت، تعلیم اور نکاح میں رضامندی جیسے بنیادی حقوق دیے، وہ حقوق جو اس دور کی کسی بھی قوم یا تہذیب نے نہ دیے تھے۔ یہی وہ تعلیم ہے جس نے انسانیت کو بتایا کہ عزت کا تعلق لباس یا مقام سے نہیں بلکہ نیت، کردار اور عدل سے ہے۔ اور آج جب ہم افریقہ میں عورتوں کی نیلامی کی داستان سنتے ہیں تو دل یہی کہتا ہے، کاش وہی پیغام محمدی صلی اللہ علیہ وسلم آج بھی ہم دل سے اپنا لیتے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صدر ابراہیم تراورے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان بابرکت تعلیمات کو پورے افریقہ میں عام کرنے کا ذریعہ بنا دے۔ اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے اور اس کی راہوں کو آسان کر دے، اور افریقہ کو اس جاہلیت کے اندھیروں سے نکال کر عزت اور عدل اور نور کی طرف لے جائے۔ آمین یا رب العالمین۔